न्यूज बुलेटिन के आगाज में आपको बताया कि मुल्क भर के बिजली सारिफिन के लिए अच्छी खबर। नेपरा ने बिजली ₹1.89 फी यूनिट सस्ती करने की मंजूरी दे दी। नेपरा ने समाही एडजस्टमेंट में बिजली की कीमत में कमी का फैसला हुकूमत को भेज दिया है। आपको अपडेट कर रहे हैं कि मुल्क भर के बिजली सारिफिन के लिए अच्छी खबर। नेपरा ने बिजली ₹1.89 फी यूनिट सस्ती करने की मंजूरी दे दी है। अवैस कियानी हमें ज्वाइन कर चुके हैं, इस हवाले से मजीद तफसीलात उनसे जानेंगे। जी अवैस, बताइएगा। एडजस्टमेंट की मद में ₹1.89 फी यूनिट बिजली सस्ती करने की मंजूरी दी है। अप्रैल से जून 2025 की समाई एडजस्टमेंट में मंजूरी की गई है। इसका इतलाक के इलेक्ट्रिक समेत तमाम डिस्को सार्फिन पर होगा। तो 55 अरब 87 करोड़ 40 लाख रुपए का जो है वो रिलीफ मिलेगा। इसके साथ जो माहाना एडजस्टमेंट की मद में भी 78 पैसे फी यूनिट जो है बिजली सस्ती की गई है। 10 तकसीम कार कंपनियों पर इसका इतलाक होगा, कराची सार्फिन के अलावा। जी अवैस कियानी, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए। पंजाब एनफोर्समेंट रेगुलेटरी अथॉरिटी का लोतरा में फ्लैग मार्च डिप्टी कमिश्नर ऑफिस से शुरू होकर फ्लैग मार्च डीसी ऑफिस से इख्तिताम पसीर हुई। फ्लैग मार्च में ट्रैफिक और एलीट फोर्स भी हमरा। मजीद जानते हैं राना आसिफ हनीफ से। जी बिल्कुल, पंजाब इन्फोर्समेंट रेगुलेटरी अथॉरिटी आज से लोधरा में फाल है। फ्लैग मार्च का इंतजाम किया गया है। मजहर अब्बास सराह यहाँ जो है सब डिविजनल ऑफिसर हैं, उनसे जानेंगे कि पीरा के अगराज व मकासद क्या और आज और क्या करने जा रहे हैं। सर अस्सलाम वालेकुम। ये पीरा जो है ना, ये 3 काम कर रहे हैं, प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट और इंक्रोचमेंट और होल्डिंग। और इंशाल्लाह ताला कल हमारा इफ्तिताह हो गया है और आज से हम इंशाल्लाह ताला भरपूर अंदाज में ये कर रहे हैं। मैं आवाम से अपील करना चाहता हूं कि इससे पहले कि हम भरपूर कार्रवाई करें तो आप खुद ब खुद अपने रास्ते ठीक कर दें और ये क्लियर कर दें। अपने छप्पर के ये है ना, शटर के पीछे सामान अपना साथ रखें। सर ग्राम फरोशी भी आपके दायरा इख्तियार में आ रहा है और तजावजात के साथ साथ उस पर आपका क्या लाया अमल होगा? इंशाल्लाह ताला हम भरपूर तरीके सख्ती से सारा इस पे अमल करवाएंगे, सख्ती से अमल करवाएंगे। जी बिल्कुल, आपने जाना कि मजहर अब्बास सराह सब डिविजनल ऑफिसर हैं इस वक्त पीरा के लोधरा में, उनका ये आज़म है। उधर लिया में सरकारी स्कूलों के ECE रूम्स के असातिज़ा और केयर गिवर्स की ट्रेनिंग का तीसरा मरहला। ट्रेनिंग के आखिरी दिन CEO तालीम डॉक्टर कयूम खान का गवर्नमेंट हाई स्कूल केनाल कॉलोनी का दौरा। CEO तालीम ने ट्रेनिंग शुरका से खिताब किया और हिदायत दी। मजीद बात करेंगे जाहिद सरफराज से, बताइएगा। लिया के सरकारी स्कूलों में कायम ECE रूम्स के असातिज़ा और केयर गिवर्स की ट्रेनिंग का जो दूसरा मरहला था, आज उसका आखिरी दिन और CEO तालीम डॉक्टर अब्दुल कयूम खान साहब ने इसका विजिट किया। विजिट दौरान असातिज़ा से ख़ुसूसी तौर पर खिताब भी किया। डॉक्टर साहब से बात करने, डॉक्टर साहब क्या कहेंगे, इस रूम्स का बच्चों को क्या फ़ायदा होगा और जो असातिज़ा कराम है उसको ट्रेनिंग से उनको क्या फ़ायदा होगा? ये मोहतरमा मरियम नवाज वज़ीर आला पंजाब का बहुत बड़ा इक़दाम है सर। उन्होंने हर स्कूल में इंटरनेशनल लेवल के ECCE रूम्स बनाए हैं और उसमें फिर उनको किट्स भी, मटेरियल भी फराहम किया गया है और फिर एक एक टीचर को हर स्कूल से ECC टीचर का नाम जिसको दिया गया है उसको ट्रेनिंग्स कराई जा रही हैं और ये हमारा तीसरा बैच चल रहा है। साथ हमने गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने एक एडिशनल केयर गिवर के नाम से टीचर भी रखी है, वो भी उसकी भी ट्रेनिंग कराई जा रही है। सर इस वक्त तक लिया में सन अपना 1964 टीचर्स और केयर गिवर्स को ट्रेन किया जा चुका है। खेल खेल में उनको पढ़ाया जाता है और ये हमारी जो ट्रेन टीचर हैं ये उनके कॉन्फिडेंस लेवल को डेवलप करती हैं और सर उसमें बच्चों को पोएम्स के जरिए और बच्चों को मुख्तलिफ गेम्स के जरिए पढ़ाया जाता है। आज डॉक्टर साहब की बात सुनिए, उनका यही बताना है। पंजाब भर के स्कूलों में मौसम गर्मा की छुट्टियों में इजाफा। स्कूलों में 31 अगस्त तक छुट्टियां बढ़ा दी गई। अब स्कूल 1 सितंबर से खुलेंगे। आपको अपडेट कर रहे हैं कि पंजाब भर के स्कूलों में मौसम गर्मा की छुट्टियों में इजाफा कर दिया गया है। स्कूलों में 31 अगस्त तक छुट्टियां बढ़ा दी गई हैं। वजीर तालीम का ऐसा कहना है कि अब स्कूल 1 सितंबर से खुलेंगे। अब स्कूल 1 सितंबर से खुलेंगे। स्कूलों में 31 अगस्त तक छुट्टियां बढ़ा दी गई हैं। पंजाब भर के स्कूलों में मौसम गर्मा की छुट्टियों में इजाफा हो गया है। आपको अपडेट कर रहे हैं, पंजाब भर के स्कूलों में मौसम गर्मा की छुट्टियों में इजाफा हो गया है। स्कूलों में 31 अगस्त तक छुट्टियां मजीद बढ़ा दी गई। अब स्कूल 1 सितंबर से खुलेंगे।
آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ صوبائی وزیر تعلیم نے بتایا ہے کہ اب اسکول 1 ستمبر سے کھلیں گے۔ پنجاب بھر کے اسکولوں میں موسم گرما کی چھٹیوں میں اضافہ کر دیا گیا ہے۔ اسکولوں میں 31 اگست تک چھٹیاں بڑھا دی گئی ہیں۔ وزیر تعلیم نے ایسا بتایا ہے کہ پنجاب بھر کے اسکولوں میں موسم گرما کی چھٹیوں میں اضافہ ہو چکا ہے۔ اسکولوں میں 31 اگست تک چھٹیاں بڑھا دی گئی ہیں۔ اب اسکول 1 ستمبر سے کھلیں گے۔ آپ کو اپڈیٹ کریں، اب اسکول 1 ستمبر سے کھلیں گے۔ اسکولوں میں 31 اگست تک چھٹیاں بڑھا دی گئی۔ پنجاب بھر کے اسکولوں میں موسم گرما کی چھٹیوں میں اضافہ ہو گیا۔ اسکولوں میں 31 اگست تک چھٹیاں بڑھا دی گئی۔ اب اسکول 1 ستمبر سے کھلیں گے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ اب اسکول 1 ستمبر سے کھلیں گے۔ اسکولوں میں 31 اگست تک چھٹیاں بڑھا دی گئی ہیں۔ پنجاب بھر کے اسکولوں میں موسم گرما کی چھٹیوں میں اضافہ ہو گیا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ پنجاب بھر کے اسکولوں میں موسم گرما کی چھٹیوں میں اضافہ ہو گیا ہے۔ اسکولوں میں 31 اگست تک چھٹیاں بڑھا دی گئی ہیں۔ اب اسکول 1 ستمبر سے کھلیں گے۔ وزیر تعلیم نے ایسا بتایا ہے۔ پنجاب بھر کے اسکولوں میں موسم گرما کی چھٹیوں میں اضافہ ہو چکا ہے۔ اسکولوں میں 31 اگست تک چھٹیاں بڑھا دی گئی ہیں۔ اب اسکول 1 ستمبر سے کھلیں گے۔ آپ کو اہم بریکنگ نیوز سے اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ پنجاب بھر کے اسکولوں میں موسم گرما کی چھٹیوں میں اضافہ۔ ادھر خانیوال جشن آزادی کے سلسلے میں ڈسٹرکٹ سپورٹس کے زیر اہتمام فٹ بال کے میچ کراؤن فٹ بال کلب اور لطیف فٹ بال کلب کے مابین کھیلے گئے۔ مزید اس حوالے سے آگاہ کریں کہ مظفر بشیر آگاہ کیجیے گا۔ جی، ماں کے حق کی کامیابی کے بعد جشن آزادی کے سلسلے میں فٹ بال کے میچز کھیلے جا رہے ہیں۔ ہمارے ساتھ آج کے مہمان خصوصی ٹھہرے ہیں معروف سماجی اور سیاسی کارکن جناب چودھری احمد جٹ صاحب۔ جی سر، کیا آپ بتائیں گے آج کے اس ایونٹ کے حوالے سے اور ماں کے حق کی کامیابی کے بعد آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے قوم کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ ہماری گورنمنٹ جو مسلم لیگ نون کی ہے وہ اور ہماری پاک آرمی وہ ان ایونٹ کو 14 اگست بھی ہے، اس وجہ سے اس کو تمام پاکستان میں اچھے طریقے سے، اور یہ بہت اچھا اقدام ہے کہ بچوں کو شوق پیدا ہوگا اور جو چھوٹے بچے جو ہیں وہ آئندہ مستقبل میں یہ ٹیم کے کھلاڑی بنیں گے، اور گورنمنٹ کا بھی یہ بہت اچھا ایونٹ ہے جو گورنمنٹ نے یہ اسٹینڈ لیا۔ جی، یقیناً ماں کے حق کی کامیابی کے بعد یہ بہت اچھا اقدام ہے۔ ہمارے ساتھ ڈسٹرکٹ فٹ بال ایسوسی ایشن کے پریزیڈنٹ موجود ہیں۔ جی سر، فرمائیے گا ان فٹ بال کے میچز کے حوالے سے آنے والی اس قوم کے لیے بچے کھیل رہے ہیں، کیا پیغام دیں گے؟ ہم پاکستان گورنمنٹ کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ انہوں نے جو یہ ایونٹ لانے کا پروگرام رہا ہے جشن آزادی کے پروگرام میں، تو راہ حق مارکہ حق اس کا نام دیا سلوگن۔ پاکستان آرمی کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور جو پاکستان مسلم لیگ نون ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے گراؤنڈ آباد کیے اور ہسپتالوں کو ویران کیا۔ ہم دل کی گہرائیوں سے ڈسٹرکٹ اسپورٹس افسر کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے تمام جو ایونٹ ہیں ان کو آرگنائز کروایا۔ بہت شکریہ۔ جی، یقیناً یہ اکیلی پاکستان چینی مافیا کے خلاف لیاقت پور میں اسسٹنٹ کمشنر کی کارروائی۔ ابراہیم میلادی کھڑ نے دوران کارروائی 4650 تھیلا چینی کی کھیپ پکڑ لی۔ 3 چینی کے گودام بھی سیل۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ چینی مافیا کے خلاف لیاقت پور میں اسسٹنٹ کمشنر کی کارروائی۔ ابراہیم میلادی کھر نے دوران کارروائی 4650 تھیلا چینی کی کھیپ پکڑ لی۔ 3 چینی کے گودام بھی سیل کر دیے گئے ہیں۔ چینی مافیا کے خلاف لیاقت پور میں اسسٹنٹ کمشنر کی کارروائی۔ ابراہیم میلادی کھر نے دوران کارروائی 4650 تھیلے چینی کی کھیپ پکڑی۔ دریائے چناب میں سیلاب کا خطرہ بڑھ گیا۔ ملتان انتظامیہ متحرک، کارروائیاں تیز کر دی۔ نشیبی علاقوں سے آبادی کا انخلا شروع۔ ریسکیو اور ویٹرنری ٹیمیں موقع پر موجود۔ سیلاب متاثرین کے حوالے سے فہرستیں تیار کی جا رہی ہیں۔ ادھر بہاولپور میں دریائے ستلج میں پانی کے بہاؤ میں مزید اضافہ۔ نہروں میں اضافی پانی چھوڑا جانے لگا۔ بہاول اگر میں ستلج کے دریائی بیٹ میں لگی فصلیں دریابرد۔ کئی مقامات پر زمینی کٹاؤ جاری۔ رنگپور میں دریائے چناب کے کنارے آبادی اور فصلیں متاثر۔ ادھر علی پور میں دریائے سندھ میں کٹاؤ جاری، جبکہ خیرپور سادات میں دریائے سندھ کے حفاظتی بند ٹوٹ پھوٹ کا شکار۔ مکینوں کا حکومت سے بند بنانے اور امداد کی فراہمی کا مطالبہ۔ آپ کو اپڈیٹ کریں، ملتان کے مقام پر دریائے چناب میں سیلاب کا خطرہ بڑھ گیا۔ انتظامیہ متحرک، نشیبی علاقوں سے آبادی کا انخلا شروع۔ ریسکیو اور ویٹنری ٹیمیں موقع پر موجود۔ دریائے ستلج میں پانی کے بہاؤ میں مزید اضافہ۔ نہروں میں اضافی پانی چھوڑا جانے لگا۔
सतलुज के दरियाई बेट में लगी फसलें दरिया बुर्द, कई मकामात पर जमीनी कटाव जारी। दरिया चनाब के किनारे आबादियां और फसलें मुतासिर हैं। इसी के साथ अलीपुर में भी दरिया सिंध में कटाव जारी है। खैरपुर सादात में दरिया सिंध के हिफाजती बंद टूट फूट का शिकार हैं। मकीनों का हुकूमत से बंद बनाने और इमदाद की फराहमी का मुतालबा। बहावलनगर में मानसून की हालिया बारिशों से कपास की फसल मुतासिर। हजारों एकड़ अराजी पर काश्त, कपास की फसल को नुकसान पहुंचने की इब्तदाई रिपोर्ट जारी। आपको अपडेट कर रहे हैं कि बहावलनगर में मानसून की हालिया बारिशों से कपास की फसल मुतासिर। हजारों एकड़ अराजी पर काश्त, कपास की फसल को नुकसान पहुंचने की इब्तदाई रिपोर्ट जारी। आपको अपडेट कर रहे हैं कि बहावलनगर में मानसून की हालिया बारिशों से कपास की फसल मुतासिर। काश्त, कपास की फसल को नुकसान पहुंचने की इब्तदाई रिपोर्ट जारी। मजमूई तौर पर 123,699 एकड़ पर कपास की फसल काश्त की गई। करीबन 1,78,993 एकड़ से ज्यादा रकबा बारिशों से मुतासिर हुआ। बहावलनगर में 1,55,060 एकड़ पर कपास की फसल काश्त की गई थी। कासिम अली शेख हमें ज्वाइन कर चुके हैं। इस हवाले से मजीद तफसीलात उन्हीं से जानेंगे। जी कासिम, बताइएगा। जो हालिया मानसून की शदीद बारिशें हुई है उसमें जिला बहावलनगर जो कि पाकिस्तान में सबसे ज्यादा कपास का फराहम पैदा करने वाला जिला है, यहाँ पर हालिया जो शदीद बारिशें हुई उसकी वजह से कपास की फसल को शदीद नुकसान पहुंचा। लाखों एकड़ रकबा बताया जाता है जिस पर जो काश्त की गई थी वो शदीद मुतासिर हुए। तो इस तरह जो है मुल्क में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखने वाली जो फसल है कपास की फसल, उसे हालिया बारिशों ने शदीद नुकसान पहुंचाया। और महकमा ज़राअत ने जो सरकारी अदाद शुमार जारी किए गए इब्तदाई तौर पर जो नुकसान का तखमीना लगाया गया है उसके मुताबिक जो जिला बहावलनगर में लाखों एकड़ अराजी पर जो कपास की फसल है वो उसको शदीद नुकसान पहुंचा। अगर हम बात करें बहावलनगर में तो सबसे ज्यादा जो नुकसान है वो तहसील हारूना बारिशों ने कपास की फसल को नुकसान पहुंचाया। इसके बाद बहावलनगर तहसील और फिर छोटाबाज तहसील जो है उसमें कपास की फसलों को शदीद नुकसान पहुंचा है। इब्तदाई तौर पर जो रिपोर्ट जारी की थी वो रोही ने हासिल की है और ये रिपोर्ट जो है वो आला अफसरान और पंजाब हुकूमत को जारी कर दी गई है, जिसकी रोशनी में जो है वो मुतासरीन जो कि काश्तकार हैं उनको जो है वो कोई रिलीफ फराहम करने के लिए इकदाम किए जाएंगे। तो इस तरह जो हालिया शदीद बारिशें बहावलनगर में हुई हैं उसकी वजह से कपास की जो फसल है उसे शदीद नुकसान पहुंचा है। जी शदीद नुकसान पहुंचा। कासिम अली शेख, बहुत शुक्रिया आपका। चोरी ऊपर से सीना चोरी। पंजाब फूड अथॉरिटी बहावलपुर की फूड सेफ्टी टीम को हिरासत करने का वाकया। 300 किलोग्राम ममनुआ चाइना नमक तलब करने पर सुपर स्टोर मालकान मारपीट पर उतर आए। जान से मारने की धमकियां और सरकारी रिकॉर्ड छीनने की कोशिश। खातून अफसर पर तशद्दुद, फोन छीनने की भी कोशिश की गई। एसएसपी ऑपरेशंस मुल्तान अहमद सुनैर चीमा की जानिब से पुलिस लाइन में अर्दल रूम का इनाकाद। मुलाजमीन के शो कॉज नोटिस पर समाअत की गई। अर्दल रूम में 8 पुलिस अफसरान और मुलाजमीन पेश हुए। अहमद सुनैर चीमा ने एक पुलिस अफसर को इंक्रीमेंट स्टाम्प की सजा दी, 2 पुलिस अफसरान को डिडक्शन ऑफ पे की सजा सुनाई और 5 पुलिस अफसरान के शो कॉज नोटिस को फाइल किया। उनका कहना था कि महकमा पुलिस में सजा और जजा का कानून सबके लिए बराबर है। एसएसपी कामरान मुमताज का सर्विस डिलीवरी इनिशिएटिव चेकिंग के लिए थाना सिटी, थाना सदर और खिदमत मरकज दुनियापुर का दौरा। डीपीओ अली बिन तारिक ने एसएसपी कामरान मुमताज का इस्तकबाल किया। एसएसपी ने थाना और खिदमत मरकज की कारकर्दगी का जायजा लिया। कामरान मुमताज ने सर्विसेज और शहरियों को फराहम करदा सहूलियत का भी जायजा लिया। एसएसपी का सर्विस डिलीवरी पर इजहार इत्मीनान। मुल्तान अदालत में इन्वेस्टमेंट कंपनी मुलाजमिन की जमानत की दरख्वास्त पर समाअत 19 अगस्त तक मुलतवी। हाईकोर्ट मुल्तान बेंच के जस्टिस मोहम्मद जवाद जफर ने बादस गिरफ्तारी जमानत केस में समाअत की। एफआईए ने हसनैन अब्बास, मोहम्मद और दीगर को ऑनलाइन फ्रॉड केस में गिरफ्तार कर रखा है। बहावलपुर के 31 वकला को सुप्रीम कोर्ट में वकालत करने के हवाले से लाइसेंस जारी। लाइसेंस हासिल करने वालों में खवातीन वकला भी शामिल। नजीबुल्ला खान जतोई और आसिफ महमूद पीरजादा को भी सुप्रीम कोर्ट लाइसेंस दे दिया गया। मुल्तान में जस्टिस मिर्जा वकास रऊफ की तहसीन खान बाबर के रिट दरख्वास्त पर समाअत। अदालत आलिया की पटिशंस के वकील राना आसिफ सईद को तकर्ररनामा पेश करने की हिदायत।
ملتان عدالت میں قبل از وقت ڈیپوٹیشن ختم کرنے کے خلاف درخواست دائر کی گئی۔ وکیل درخواست گزار کا کہنا تھا پٹیشنز کو 3 سال کے لیے محتسب انشورنس میں تعینات کیا گیا تھا۔ 6 ماہ بعد فارغ کرنا تقرر نامے کی خلاف ورزی ہے۔ اگلی سماعت تقرر نامہ پیش ہونے کے بعد مقرر کی جائے گی۔ جسٹس مرزا وقاص رؤف نے تحسین خان بابر کی ریٹ درخواست پر سماعت کی۔ ملتان کالج اساتذہ کے لیے ای ٹرانسفر راؤنڈ 2025 کی درخواستیں جمع کرانے کا آج آخری دن۔ 8 اگست کو CIS ویب سائٹ اور ایپ پر میرٹ لسٹ جاری کی جائے گی۔ اساتذہ موبائل ایپ پر آج سے 7 اگست تک ای ٹرانسفر کی درخواست جمع کرا سکتے ہیں۔ 9 اور 10 اگست کو شکایت درج کی جا سکے گی اور فیصلہ 11 اگست کو ہوگا۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ کالج اساتذہ کے لیے ای ٹرانسفر راؤنڈ 2025 کی درخواستوں کی آج آخری تاریخ۔ اساتذہ موبائل ایپ پر آج 7 اگست تک ای ٹرانسفر کی درخواست جمع کرا سکتے ہیں۔ 8 اگست کو CIS ویب سائٹ اور ایپ پر میرٹ لسٹ جاری کی جائے گی۔ 9 اور 10 اگست کو شکایات درج کی جا سکیں گی۔ میاں والی DC خالد جاوید گرایا اور DPO رائے محمد اجمل کی زیر صدارت اجلاس میں ضمنی انتخابات کے سیکیورٹی اور انتظامی امور کا جائزہ لیا گیا۔ ٹرانسپورٹیشن پلان، پولنگ سکیم سمیت دیگر انتظامات پر تفصیلی گفتگو۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ میاں والی DC خالد جاوید گرایا اور DPO رائے محمد اجمل کی زیر صدارت اجلاس میں ضمنی انتخابات کے سیکیورٹی اور انتظامی امور کا جائزہ لیا گیا۔ ٹرانسپورٹیشن پلان، پولنگ سکیم سمیت دیگر انتظامات پر تفصیلی گفتگو۔ مجموعی طور پر 193 پولنگ سٹیشن قائم کیے گئے جائیں گے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ مجموعی طور پر 193 پولنگ سٹیشن قائم کیے جائیں گے۔ اختر مجاز ہمیں جوائن کر چکے ہیں، اس حوالے سے مزید تفصیلات ان سے جائیں گے۔ جی اختر بتائیے گا۔ خالد جاوید گرایا اور DPO رائے اجمل کھڑے کی صدارت میں ایک عام اجلاس منعقد ہوا ہے جس میں PC87 کے ضمنی انتخابات کے انتظامات کے حوالے سے جائزہ لیا گیا ہے۔ میں آپ کو بتاتے چلوں کہ اس میں سیکورٹی اور انتظامی امور کا جائزہ لیا گیا۔ اس کے بعد ٹرانسپورٹ پلان جو ہے، پولنگ سکیم اور دیگر جو انتظامات ہیں ان پر تفصیلی گفتگو ہوئی ہے۔ ڈپٹی کمشنر نے متعلقہ افسران کو یہ ہدایت جاری کی ہے کہ پولنگ سٹیشن پر تمام ضروری انتظامات اور سہولیات جو ہیں بر وقت ان کی فراہمی ہونی چاہیے۔ حساس پولنگ سٹیشن پر CCTV کیمراز نصب کیے جائیں اور اس کے علاوہ ڈسٹرکٹ الیکشن کمشنر جو ہیں انہوں نے بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ مجموعی طور پر 193 پولنگ سٹیشن جو ہیں قائم کیے جائیں گے اور الیکشن عملہ کی ٹریننگ 20 اگست سے شروع ہوگی جو 25 اگست تک مکمل کی جائے گی۔ اجلاس میں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل سلمان احمد لون، ڈسٹرکٹ الیکشن کمشنر تنویر احمد ہمایوں اور دیگر جو افسران ہیں اس میں شریک تھے۔ اختر مجاز اپڈیٹ کرنے کا بہت شکریہ۔ ادھر خانیوال میں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل غلام مصطفیٰ کی زیر صدارت ڈسٹرکٹ ریکروٹمنٹ زکوٰۃ کمیٹی کا اجلاس۔ 16 کانٹریکٹ ملازمین کی مدت ملازمت میں 5 سال کی توسیع کر دی گئی۔ 8 ملازمین کی 60 سال مکمل ہونے پر توسیع کی منظوری دی گئی۔ اجلاس میں نمائندہ صوبائی زکوٰۃ انتظامیہ محمد یعقوب، ڈسٹرکٹ آفیسر زکوٰۃ طاہر محمود اور دیگر افسران نے شرکت کی۔ کمشنر سرگودا جان سے بوان کا گورنمنٹ نواز شریف انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی کا دورہ۔ بریفنگ میں بتایا گیا کہ زیر تعمیر انسٹیٹیوٹ میں گرے سٹرکچر مکمل، اندرونی فنشنگ جاری ہے۔ جان سے بوان نے مریضوں سے سہولیات بارے دریافت کیا، کہا تعمیراتی معیار پر سمجھوتا نہ کیا جائے۔ مریضوں کا اسپتال کے صاف ستھرے ماحول پر اظہار اطمینان۔ DIG ایڈمن اینڈ اسٹیبلشمنٹ شعیب خرم کا ایک روزہ دورہ بہاول نگر خدمت مرکز میں شہریوں سے سہولیات کے بارے میں دریافت کیا۔ کھلی کچہری میں سائلین کے مسائل سنے اور ان کے حل کے احکامات جاری کیے۔